So beautiful. Christian, United Christian Hospital. What a beautiful. नाज़रीन, बहुत खूबसूरत ये क्रिसमस की जो तैयारियां हैं UCH हॉस्पिटल में भी ये लाहौर की बड़ी प्राइम लोकेशन पर वाक़ है। और आज UCH हॉस्पिटल में जो एक प्रेयर मीटिंग है जो क्रिसमस के ताल्लुक़ से दूसरा ये जो संडे है, और यह ख़ुसूसी इबादत में आज हमारे अंकल जेकब हाकमदीन साहब को, इमरान टाइटस भट्टी साहब जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल के, उन्होंने आज उनको इनवाइट किया है। और हम सारी टीम ही आए हैं, पादरी जवेद अख्तर साहब, सुशील भाई आए हैं, सुशील जेकब हाकमदीन और जेकब साहब आए हैं। और यहाँ आज हम इनकी इबादत को जो अटेंड करेंगे। ये आप क्रिसमस ट्री भी देखें, बड़ा खूबसूरत और बहुत खूबसूरत। और आज जो एज ए चीफ गेस्ट मिस्टर जेकब हाकमदीन, आज की जो प्रोग्राम है UCH में ख़ुसूसी जो इबादत है क्रिसमस की। यीशु मसीह के तजस्सुम, उसकी मौजूदाना पैदाइश और उसकी मसलूबियत और उसके मुर्दों में से जी उठने और आसमान पर जिंदा आसमान पर उठाए जाने के बारे में कभी इतराज नहीं किया। चंद लोग जिनकी पैदाइश बाद में हुई है वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर नहीं मरे, लेकिन जिनकी दौरे हुकूमत में और जिन्होंने मसलूब किया है, उन्होंने कभी खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश, मसलूबियत, क़यामत पर कभी इतराज नहीं किया। गोया ये दोनों यानी सियासी और मजहबी क़यादत जो मसीहों के मुखालिफ थी, उनका जिक्र करने का मकसद पाक का ये था कि बाइबल मुकद्दस जिंदा खुदा का कलाम है। खुदावंद यीशु मसीह की मौजूदाना पैदाइश एक हकीकत है, खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत एक हकीकत है जिसे जुटलाया नहीं जा सकता। और ये मसीहत की सदाकत, ऑथेंटिसिटी को जो है वो साबित करने के लिए काफ़ी है। अशारे कदीमा इसकी शहादत है, रूमी हुकूमत इसकी गवाही देती है, और सरदार काहिन, फ़कीह और फरीसी जो हैं इस बात के गवाह हैं कि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब होने का हुक्म और परवाने जारी किए हैं। दूसरी बात, मुकद्दस यूहन्ना को जब बर्पा किया गया तो उन्होंने उनका लाइफस्टाइल पर थोड़ी सी मैं बात करूंगा। सादा जिंदगी थी, जंगल में रहते थे, सादा खाना था, कोई प्रोटोकॉल नहीं था। और मैं समझता हूं कि आज के पाकिस्तानी मसीहियों को बाइबल मुकद्दस पढ़नी चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए कि हमारे मुनज्जी और उसके अंबिया किस लाइफ स्टाइल से जिंदगी बसर करते थे, उनका तर्ज़े बयान, तर्ज़े अंदाज कैसा था। लेकिन आज अफसोस की बात यह है और अलमिया यह है कि हमें पासबान जो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलने वाले कम हैं और बहुत कुछ अक़साम के लोग पाए जाते हैं। मेरी दुआ है, और खुदा का कलाम किसी की तरफदारी और लिहाज नहीं करते। खुदा चाहता है कि पहले हम जो सिखाते हैं खुद अमल करें, और जब खुद अमल करेंगे फिर दूसरे मुअस्सर तौर पर खुदा के कलाम को समझने और इस पर अमल पैरा होने वाले होंगे। के साथ और बहुत सारे अजीज दोस्त हैं वो तशरीफ ला चुके हैं, तो मैं चाहूँगा कि अब वो अपने दस्ते मुबारक से जो है वो आज की शमा, आज की कैंडल जो है वो जो मोहब्बत की शमा है उसको रोशन करें। और हमारे जो आज के चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर हैं वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं। सबसे अच्छा और खूबसूरत तारुफ ये है
کہ وہ ایک بہت اچھے مسیحی ایماندار ہیں اور خدا نے ان کو بہت برکات سے نوازا ہے. بزنس مین ہیں, پاکستان میں اور دبئی میں اور مختلف جگہوں پر جو ہے وہ بزنس کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جہاں بھی ان کی ضرورت ہوتی ہے خدمت کے لیے, وہ اپنے خاندان کی طرف سے دل کھول کر ہر طرح کی ممکن مدد چرچ کے لیے, اداروں کے لیے کرتے ہیں. اور یو سی ایچ میں بھی وہ ہمارے خاص پارٹنر ہیں اور یو سی ایچ کو جب بھی ضرورت پڑتی ہے وہ یو سی ایچ کی بحالی, خوشحالی اور ترقی کے لیے جو ہے وہ اپنا بھرپور کردار ادا کرتے ہیں. سو میری مراد جناب علی جناب مسٹر جیکب صاحب سے ہے. سو ہم ان کو بھرپور تالیوں میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہم تالیاں بجائیں گے اور ان کو ویلکم کریں گے. ان کے صاحبزادے بھی مسٹر سشیل جو ہیں وہ بھی دبئی سے آئے ہیں, وہیں پر بزنس میں اپنے والد کے ساتھ ہوتے ہیں. ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. ہم تالیاں بجائیں گے اس نوجوان کے لیے بھی. اور ان کے ساتھ جو ہیں وہ باجی اختر صاحب, جاوید اختر صاحب, یس سر, جاوید اختر صاحب وہ بھی کافی ایکٹیو ہیں اور خدا کے کاموں میں اور کلیسیا میں جو ہے وہ بڑھ چڑھ کر کلیسیا ترقی میں حصہ لیتے ہیں. ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. ہم تالیاں بجائیں گے اور ان کو بھی ویلکم کریں گے. ایک اور ہمارے دوست مہربان جو ہیں وہ پاسٹر سیموئل کھوکر صاحب جو وہ بھی مشہور ہے اور یو سی ایچ کے ساتھ بھی ان کا خاص لگاؤ ہے, محبت ہے. یو سی ایچ کی بحالی کے لیے وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ہم ان کو بھی بھرپور دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. ہم تالیاں بجائیں گے اپنے دوستوں کے لیے اور درخواست کریں گے کہ وہ سامنے تشریف لائیں اور مسٹر عمران ٹائٹس صاحب جو ایڈمنسٹریٹر ہیں یونائٹڈ کرسچن ہاسپٹل کے, وہ مل کر جو ہے وہ آج کی شمع کو جو ہے وہ روشن کریں گے. اور عمران ٹائٹس صاحب سے درخواست ہوگی کہ اس سے پہلے کہ شمع روشن کی جائے وہ دعا میں ہماری رہنمائی فرما دیں. آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں. اے رحیم باپ خداوند خدا, ہم شکر گزار ہیں اب تک کے وقت زندگی اور حفاظت کے لیے, خاص طور پہ خداوند اس بات کے لیے کہ آپ نے ہم گناہگاروں کو اب تک زمین پر زندہ اور سلامت رکھا, اور خداوند ہمیشہ اپنے زندہ کلام کے وسیلے سے ہمیں یہ برکت بخشی کہ ہم آپ کے بتائے ہوئے کلام کے مطابق خداوند اپنی زندگی کو گزارتے ہوئے اپنے آپ کو بچا سکیں. رحم کریں باپ, رحم کریں. ایک ایک فرد جو اس وقت یہاں پہ موجود ہے اس کو خداوند آپ کے فضل, آپ کے جلال میں چھپاتا ہوں, اور خداوند منت کرتا ہوں کہ ہم جو آپ کے بیٹے کی آمد کی خوشیوں کو منانے جا رہے ہیں, ہم سب کو یہ بڑی برکت دیں خداوند کہ جو ہمارے آس پاس لوگ رہتے ہیں, جو ہمارے بہن بھائی خداوند وقت اور حالات کی وجہ سے کسی بھی وجہ سے خداوند غمزدہ ہیں, بیمار ہیں, یا غربت کی وجہ سے آپ کے بیٹے کی آمد کی خوشیوں میں شریک نہیں ہو سکتے, خداوند آپ ہمیں اس قابل کریں اور اپنے فضل, اپنے جلال میں خداوند ان سب کے دکھوں کو دور کریں تاکہ وہ اس عظیم آمد کو اور اس عظیم خوشی کو خداوند ساری دنیا کے ساتھ مل کے خداوند منا سکیں اور اس کے مقصد کو سمجھیں. باپ ایک دفعہ پھر منت کرتا ہوں تمام حاضرین کے لیے خداوند, اور خاص طور پہ ان مہمانوں کے لیے جو خداوند اپنے قیمتی وقت میں سے آج ہمارے ساتھ سیکنڈ ایڈوینٹ, اور خداوند بڑی خوبصورت بات کہ آج ہم محبت کی شمع کو روشن کرنے جا رہے ہیں. اپنا بڑا فضل, اپنا بڑا جلال ہم سب کے ساتھ رکھیں اور اس ادارے کو بڑی برکت دیں خداوند. سب کچھ مانگتے اور پاتے ہیں آپ کے پاک مبارک اور جلالی یسوع نام کے وسیلے سے, آمین. جی جیکب صاحب اور ان کے تمام دوست سامنے تشریف لائیں گے اور کینڈل کو روشن کریں. سلامت صاحب آ جائیں آپ بھی. روشنی روشنی سارا عالم ہوا, زندگی زندگی کھل اٹھی
कहकशां रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ जिंदगी जिंदगी की लपटी कहकशां प्यार का नूर हर सू बिखरने लगा प्यार का नूर हर सू बिखरने लगा जगमगाने लगी वादियाँ वादियाँ रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ जिंदगी जिंदगी की लपटी कहकशां अब जी हाँ क्या करते हैं अब तो आए तशरीफ रखिए और साइमन के साथ मिलकर आज का कलाम मेरा ख्याल है हम सब के लिए बहुत ज़्यादा बाइस बरकत था। तो इससे पहले कि हम बात आगे बढ़ाएं, मेरा ख्याल है कि भाई साहब के लिए और आज के कलाम के लिए हम सब मिलकर ताली बजाएं। थैंक यू भाई साहब। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इस सख्त मौसम में, क्योंकि अब सर्दी शुरू हो गई है, लेकिन क्रिसमस की खूबसूरती ही ये है कि जब तक ठंड ना हो, धुंध ना हो, क्रिसमस मनाने का मज़ा नहीं आता। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने मोहतरम जनाब जेकब साहब का, उनके बरखुरदार का जो और उनकी मिसेस का, ये दुबई से आए हैं। अनफॉर्चुनेटली आंटी का क्योंकि ऑपरेशन हुआ है 2 दिन पहले आंख का, लेकिन शुक्र है खुदा का कि वो ठीक है, वो इसलिए नहीं आ सकी। पास्टर जवेस अख्तर साहब का भी मैं शुक्रगुजार हूँ और पास्टर सैमुअल कोकर साहब का शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू। इलियास गिल साहब का शुक्रगुजार हूँ और इनके साथ जो भाई तबले के लिए ख़ास आए हैं उनके लिए भी शुक्रगुजार हूँ कि आज जब हमारे साथ शरीक हुए हैं। जवेद हाकिम दीन साहब के हवाले से, जेकब हाकिम दीन साहब के हवाले से जो मैं बात करना चाहता हूँ, आप लोग इनको बहुत बखूबी जानते हैं। और जिस तरह भाई साहब ने इनके तारफ़ में आपको बताया था कि बहुत से ऐसे क्रिश्चियन अदारे हैं जिनकी हमेशा ये मदद करते हैं, करते रहे हैं, और खुदा इनको ज़िंदगी दे, बरकत दे और इनके बच्चों को भी ये सिलसिला जारी रखने की तौफीक बख्शे कि ये बहुत से अदारों के लिए हमेशा अपने दिल को खोलते हैं और वहाँ पे जो भी ज़रूरत होती है उसको ज़रूर पूरा करने की कोशिश करते हैं। पिछले कुछ अरसे से मैं अगेन ये कहूँगा कि मैं सैमुअल कोकर साहब का शुक्रगुजार हूँ, जिनके वसीला से मेरी जेकब साहब के साथ मुलाकात हुई और बहुत कम अरसे में मैंने इनको एक बहुत नफीस, हलीम और ख़ूबसूरत और प्यार करने वाला शख्स पाया। और UCH के हवाले से ख़ास तौर पे जब भी मैंने इन्हें कोई रिक्वेस्ट की है, मैं जेकब साहब आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हमेशा इन्होंने उस बात को बढ़ चढ़ मेरी थोकों से ज़्यादा अच्छा रिस्पांस दिया है और कोशिश की है कि वो मामला हल हो। बच्चों के हॉस्टल में जो आपने वाटर कूलर देखा वो भी जेकब साहब ने लगवाया है पिछले साल। फिर हमारी ये एमरजेंसी के बिल्कुल सामने वाटर कूलर एक है। ख़ास तौर पे गर्मियों में हमें बड़ा मसला होता था कि ठंडा पानी हमारे पास नहीं होता था विजिटर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए। तो मैंने इन्हें रिक्वेस्ट की, इन्होंने वहाँ से सिलसिला इनका उन्होंने शुरू किया। फिर अभी हालिया तौर पे हमारा अदारा, क्योंकि आप सब जानते हैं कि थोड़ा मुश्किल में है, एक बड़ी मुश्किल में था, मैंने इन्हें रिक्वेस्ट की, इन्होंने बड़े दिल खोल के हमारी मदद की। मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। ये बातें इसलिए भी बतानी ज़रूरी हैं कि जब हम एक दूसरे के बारे में इस तरह जानते हैं तो फिर हमें जब खुदा तौफीक देता है, खुदा जब हमें इस काबिल करता है, तो हमें इन बातों को याद करते हुए इन बातों पे अमल करना चाहिए। और मेरा ये ईमान है कि जब हम उसके दिए हुए में से देते हैं तो वो कभी कम नहीं होता, बल्कि वो शायद डबल नहीं, मल्टीप्लाई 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 होता चला जाता है। ये बहुत सी ऐसी हज़ारों मिसालें जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। और अगेन मैं आपके साथ ये बात शेयर करूँगा,
جب یہ ادارہ بن رہا تھا تو جیکب صاحب کے والد اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ یہاں پہ کام کیا کرتے تھے، اور وہ جب یہ کنسٹرکشن ہو رہی تھی تو وہ جو بھی ان کی ذمہ داری تھی وہ کام کرتے تھے۔ جیکب صاحب بائی برتھ کوئی ویل آف آدمی نہیں ہے۔ خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں اور نوجوانوں کے لیے کہ انہوں نے اپنی ایمانداری سے، اپنی محنت سے نہ صرف اپنے خاندان کو بنایا ہے بلکہ آج دنیاوی طور پہ اپنا ایک مقام، اپنا ایک نام بنایا ہے۔ تو اس بات کے لیے ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہماری اپنی کمیونٹی میں ایسی بہت سی مثالیں ہیں۔ میں ان کے لیے اور بھی بڑا ٹائم لے سکتا ہوں، لیکن مجھے اس بات کا احساس ہے کہ ٹھنڈ ہے اور شاید چائے بھی تیار ہے، وہ ٹھنڈی نہ ہو جائے، تو میں چاہوں گا کہ اگر جیکب صاحب تشریف لائیں اور آپ کے ساتھ بات کریں تو ہمیں بہت اچھا لگے۔ شکریہ بہت۔ میرا نام تو انہوں نے بتا ہی دیا ہے، جیکب حاکم جی۔ میں سب سے پہلے تو خدا باپ کا نہایت شکر گزار ہوں کہ جس نے یہ موقع دیا ہے کہ اس UCH بڑے ادارے میں مجھے موقع ملا ہے کہ میں یہاں پر ایز اے چیف گیسٹ، میرے والد صاحب نے ادھر کام کیا ہوا ہے، اس لیے مجھے اس سے بہت ہی پیار ہے۔ میرے والد صاحب اسٹیل فکسر کا کام کرتے تھے جب میں چھوٹا تھا، بالکل چھوٹا تھا، تقریباً 10-12 سال کا تھا جب میں لاہور میں آیا تھا۔ تو اس وقت لاہور بھی میں نے دیکھا کہ تمہیں تو پتہ نہ کہ جدوں جنہیں لاہور نہیں دیکھا وہ کدی جمے ہی نہیں گا، تو مینوں آ کے تو جمنا پیا تو میں آیا تھے۔ تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں عمران صاحب کا، جنہوں نے مجھے یہاں پر بندو کیا، اور پال صاحب کا، اور ان کے ساتھ تمام ساتھیوں کا جنہوں نے مجھے یہاں پر بلایا اور موقع بخشا۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تقریباً پچھلے 50 سال سے میں دبئی میں ہوں، آج بھی میں دبئی میں ہوں، اور خدا کی مہربانی سے دبئی یو اے نے مجھے گولڈن ویزا دیا ہے، جو میرے پاس 2032 تک ویزا ہے میرے پاس، جو گورنمنٹ نے خاص کر کے مجھے بلا کے دیا ہے، کیونکہ میں نے ادھر بڑی ایمانداری سے کام کیا، اور میں 48 سال سے میں چرچ کا ایلڈر ہوں، بنا بریک لیے ہوئے، اور آج تک بھی میں قائم دائم ہوں۔ خدا کی مہربانی، اور خاص کر کے میں سیالکوٹ سے بلانگ کرتا ہوں، تو وہاں پر میں مختلف چرچوں میں بھی کام کرتا ہوں۔ مجھے یہ شرف حاصل ہے کہ میں نے تقریباً 5-6 چرچ بھی بنائے ہیں، تو خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور آپ سب سے میرے لیے، اور میں اپنے خاندان، میری طرف سے اور میرے خاندان کی طرف سے آپ سب کو ہیپی کرسمس اور ایڈوانس میں ہیپی نیو ایئر۔ آپ سب کو بہت شکریہ۔ بریگیڈیئر صاحب کا بھی بتا دیں، بریگیڈیئر ڈینیل صاحب کا بھی۔ بریگیڈیئر ڈینیل صاحب میرے کزن تھے، فرسٹ کزن، فیضاد بھائی تھے، میں ان کا چاچا تھا، بات بھائی ہوں۔ یہی ہے۔ 9 سال رہ گئے ہیں سر۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ جیکب صاحب۔